अस्सलाम वालेकुम। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। आज से हम FA1 की क्लासेस स्टार्ट करेंगे। कोर्सेज हमारा प्लान ये होगा कि एज पर स्टडी हब और एज पर ACCA स्टडी प्लान 2026 टू 2027 हम छोटे छोटे वीडियोस के अंदर जो मेन कंसेप्ट है वो रिकॉर्ड करेंगे और उसके बाद जो रिलेवेंट प्रैक्टिस होगी वो स्टडी हब से करेंगे। तो सबसे पहले आज थोड़ा सा इंट्रोडक्शन में आपको दे देता हूँ। सबसे पहले अगर मैं आपको थोड़ा सा अकाउंटिंग के बारे में बता दूं कि अकाउंटिंग खुद किसको कहते हैं, तो लफ्ज़ अकाउंटिंग ये निकला है अकाउंटेबल से, और अकाउंटेबल का मतलब होता है आंसरेबल, यानी कि जवाबदेह होना। अब ये किसको जवाबदेह होना? अकाउंटिंग का मतलब कि जवाबदेह होना स्टेक होल्डर को। अब ये स्टेक होल्डर कौन होता है? तो कोई भी वो बंदा कि जो हमारी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर कोई ना कोई इंटरेस्ट रखता है, उस बंदे को हम स्टेक होल्डर कहते हैं। यानी एनी पर्सन हैविंग एन इंटरेस्ट इन आवर ऑर्गेनाइजेशन। किसी भी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर अगर कोई बंदा अपना इंटरेस्ट रखता है तो हम कहेंगे कि वो इस बिजनेस का क्या है? स्टेक होल्डर। अब देखो, सबसे पहला बंदा जो कि बिजनेस के अंदर इंटरेस्ट रखेगा वो कौन होगा? वो उस बिजनेस का ओनर होगा जो कि उस बिजनेस के अंदर या एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर क्या रखेगा? इंटरेस्ट रखेगा। तो इस ओनर को हम क्या कहेंगे? स्टेक होल्डर कहेंगे। इसी तरह दूसरा एक लफ्ज आपने सुना होगा शेयर होल्डर का। ये तो ज्यादातर कंपनियों के केस में होता है कि वो शेयर खरीद लेते हैं और एक हिस्सा जो वो खरीद लेते हैं उनके वो मालिक बन जाते हैं। तो उस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर वो फिर इंटरेस्ट रखते हैं, और इंटरेस्ट किसके लिए रखते हैं? प्रॉफिट के लिए रखते हैं कि आया ये बिजनेस प्रॉफिट के अंदर जा रहा है, लॉस के अंदर जा रहा है, फ्यूचर इसके गोल क्या कुछ है। तो जब भी हम शेयर खरीदते हैं या कोई भी बंदा शेयर खरीदता है तो वो बिजनेस के अंदर ये इंटरेस्ट जाहिर करता है और बिजनेस के तमाम एस्पेक्ट को कवर करता है। इसी तरह नेक्स्ट पर्सन जो कि स्टेक होल्डर कहलाएगा या जो कि बिजनेस के अंदर इंटरेस्ट रखेगा वो होगा हमारा एम्प्लाई। अब एम्प्लाई बिजनेस के अंदर क्यों इंटरेस्ट रखेगा? तो सबसे जो मेन रीजन है वो है जॉब सिक्योरिटी। एक एम्प्लाई को सबसे बड़ा मसला यही होता है कि उसकी जॉब सिक्योर होगी या नहीं, कितने टाइम बाद वो जॉब उसको जवाब दे देगी और आधे रास्ते में उसको छोड़ देगी। यही फिक्र तमाम एम्प्लाई के पास रहती है। तो सबसे पहली बात जो कि एक एम्प्लाई एक बिजनेस के अंदर ढूंढेगा, एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ढूंढेगा, वो होगी जॉब सिक्योरिटी। इसके अलावा ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज भी आप कह सकते हैं कि एक जॉब के अंदर जितनी ज्यादा अपॉर्चुनिटीज उसको मिलती है तो इस वजह से भी वो उस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर या वो एम्प्लॉय उस बिजनेस के अंदर कोई ना कोई इंटरेस्ट रखता है। तो इस हवाले से एम्प्लॉय भी हमारा एक क्या बना? स्टेक होल्डर। इसी तरह नेक्स्ट पर्सन हम गवर्नमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, हम जवाबदा होते हैं या हम अकाउंटेबल होते हैं, या हम अकाउंटिंग किसके लिए करते हैं? वो हम गवर्नमेंट के लिए करते हैं। और किसके लिए क्यों करते हैं? क्योंकि गवर्नमेंट ने टैक्स कलेक्ट करना होता है, बाकी दूसरे बहुत सारे रूल्स और रेगुलेशन को मेंटेन रखने होते हैं। तो इस वजह से वो एक बिजनेस के अंदर इंटरेस्ट रखता है कि आया इस बिजनेस के रिकॉर्ड वो प्रॉपर तरीके से चल रहे हैं या नहीं। इसी तरह इसके अलावा कोई भी बंदा जो कि हमारा सप्लायर है, जिससे हम खुद चीजें खरीद रहे हैं, अगर हमारा एक रिटेलिंग बिजनेस है या मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस भी है, ये आगे हम डिस्कस करेंगे कि ये क्या होते हैं। लेकिन कोई बंदा है जिससे हम चीजें खरीद रहे हैं तो वो हमारा बिजनेस के लिए क्या हुआ? सप्लायर हुआ। तो वो सप्लायर ये इंटरेस्ट रखेगा कि अगर वो जैसे मान लो कि वो हमें उधार पे चीजें दे रहा है तो वो इस वजह से इंटरेस्ट रखेगा कि आया ये बिजनेस और ये ऑर्गेनाइजेशन इस पोजीशन में है कि कल को ये उधार अपना वापस चुका सके, या जितना अमाउंट मैं इसके साथ वो डील कर रहा हूँ क्या इतना अमाउंट ये चुकाने के काबिल है कि नहीं। तो इस वजह से हमारा जो सप्लायर है वो भी बिजनेस के अंदर इंटरेस्ट रखता है, तो वो भी क्या बना? एक स्टेक होल्डर बना। इसी तरह सप्लायर के बाद हमारे कस्टमर जो हमसे चीजें खरीद कर ले जाते हैं, अब वो इंटरेस्ट क्यों रखेंगे? देखो, अगर कोई रेगुलर कस्टमर है और वो आपके पास डेली आके या हर बार जब उसने अपना ऑर्डर लेना हो तो वो आपके बिजनेस से ही ऑर्डर वो लेता है। अब वो ये बात देखेगा कि आया ये वाला जो बिजनेस है ये मुझे इतने लंबे अरसे तक चीजें सप्लाई कर सकता है या नहीं, और क्या ये मुझे फेयर रेट के ऊपर वो चीजें देता है या नहीं। तो इन तमाम एस्पेक्ट की वजह से हमारा जो कस्टमर होते हैं वो भी बिजनेस के अंदर क्या रखते हैं? वो भी इंटरेस्ट रखते हैं एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, एक बिजनेस के अंदर। तो ये तमाम के तमाम लोग
چونکہ یہ بزنس کے اندر کوئی نہ کوئی انٹرسٹ رکھتے ہیں، اس وجہ سے یہ تمام کے تمام لوگ کیا کہلائیں گے؟ اسٹیک ہولڈر۔ اب ان اسٹیک ہولڈر کو جواب دہ ہونا، انہی کو انسریبل ہونا، یہ کیا کہلاتا ہے؟ اکاؤنٹیبل یا اکاؤنٹنگ کہلاتا ہے۔ اب یہ تو میں نے آپ کو وہ اکاؤنٹنگ کا لفظ کا مطلب سمجھایا۔ اب اگر بائی ڈیفینیشن آپ دیکھو کہ اکاؤنٹنگ کیا ہوتا ہے تو یہ میں نے لکھا ہے، دیکھیں ڈیفینیشن دیکھیں۔ ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ یہ جو تمام کے تمام لوگ ہوتے ہیں یہ انٹرسٹ رکھتے ہیں بزنس کے اندر۔ اب یہ جو انٹرسٹ رکھتے ہیں وہ بزنس کے کس چیز کے اندر انٹرسٹ رکھتے ہیں؟ بزنس سے ریلیٹڈ تمام کے تمام جو انفارمیشن ہوتی ہے ان انفارمیشن کے اندر یہ لوگ انٹرسٹ رکھتے ہیں۔ اب بزنس کے انفارمیشن چاہے وہ منیٹری ہے یا نان منیٹری، منیٹری کا مطلب کہ وہ کوئی منی ویلیو رکھتے ہیں، یا نان منیٹری کا مطلب کہ وہ کوئی منی ویلیو کے ساتھ ہم اس کو اٹیچ نہیں کر سکتے، ایسوسیٹ نہیں کر سکتے۔ آپ اس کو فائنینشیل اور نان فائنینشیل بھی کہہ سکتے ہیں، جس طرح کوالٹی اور کوانٹٹی کو دیکھ لو، یا ایک امپلائی کی تعداد ہے، یا امپلائی جو ہے وہ انٹیلیجنٹ امپلائی آپ کے پاس ہے، زیادہ تر قابل امپلائی آپ کے پاس ہے، تو یہ ایسی چیزیں ہیں کہ جس کو ہم منی ٹرمز کے اندر ویلیو نہیں کر سکتے۔ اب میں ایک دوسری آپ کو دیتا ہوں، تو یہ نان منیٹری کی ایگزامپل ہے۔ منیٹری کی ایگزامپل آپ یوں سمجھ لیجئے، جس طرح کہ میں کہتا ہوں کہ آپ کس ریٹ پہ چیزیں سپلائی کر رہے ہیں، یا کتنی مقدار کی چیزیں جو آپ سپلائی کر رہے ہیں ان کی ریٹ کیا بنتی ہے، تو اس کو میں منی کے ساتھ ایسوسیٹ کر سکتا ہوں، تو یہ والی چیزیں کیا کہلائے گی؟ منیٹری، یا یہ والی انفارمیشن منیٹری انفارمیشن کہلائے گی، اور جن کو ہم منی کے ساتھ اٹیچ نہیں کر سکتے وہ نان منیٹری۔ تو بزنس کے جتنے بھی انفارمیشن ہے، چاہے وہ منیٹری ہے یا نان منیٹری ہے، ان تمام کے تمام انفارمیشن کو پراپرلی ریکارڈ کرنا، پھر وہی ریکارڈ کر کے ان کو پروسیس کرنا، اور پروسیس کے بعد پھر ان کو اس طریقے سے کمیونیکیٹ کرنا کہ اگلے بندے، یہ جو جتنے بھی لوگ جو کہ بزنس کے اندر انٹرسٹ رکھتے ہیں، وہ ان کو ریڈ کر سکے، وہ کمیونیکیٹ کر پا سکے، وہ انفارمیشن سے میننگ فل ڈیٹا نکال سکے۔ ان تمام کے تمام پروسیس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اکاؤنٹنگ۔ پھر سے ایک بار دیکھ لیں کہ بزنس کے تمام انفارمیشن کو ریکارڈ کرنا، پروسیس کرنا، پروسیس کر کے ان کو پھر کمیونیکیٹ کرنا یا پریزنٹ کرنا، اس پورے کے پورے عمل کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اکاؤنٹنگ۔ اب دیکھیں بزنس کی کوئی بھی انفارمیشن ہے، بزنس سے ریلیٹڈ کوئی بھی انفارمیشن ہے، خاص طور پر جو منیٹری انفارمیشن ہوتے ہیں، سب سے پہلا کام ہم ان کو کیا کرتے ہیں؟ ان کو ریکارڈ کرتے ہیں۔ اب جن بکس کے اندر ہم ان کو ریکارڈ کرتے ہیں ان بکس کو ہم اکاؤنٹنگ بکس کہتے ہیں، اور ہر ایک بندہ تو ان کو ریکارڈ نہیں کرے گا نا، تو جو اسپیسیفک بندہ ان اکاؤنٹنگ کے بکس کو مینٹین کرتا ہے تو اس بندے کو ہم کیا کہتے ہیں؟ بک کیپر۔ دیکھو اسی طرح کے آپ نے لفظ سنے ہوں گے، جس طرح آپ شاپ کیپر کا لفظ سنتے ہو کہ وہ بندہ جو کہ شاپ کو مینٹین رکھتا ہے، اسی طرح نیکسٹ آپ نے سنا ہوگا وکٹ کیپر، جو وکٹ کو مینٹین رکھتا ہے۔ تو بک کیپر کا مطلب کہ صرف اور صرف وہی بندہ جو کہ اکاؤنٹنگ کے بک کو مینٹین رکھتا ہے، یا کہ بزنس کے انفارمیشن کو اکاؤنٹنگ بکس کے اندر ریکارڈ کرتا ہے، وہ بندہ کیا کہلائے گا؟ بک کیپر کہلائے گا۔ اب دیکھو اس نے اکاؤنٹنگ بک کے اندر وہ انفارمیشن ریکارڈ کر لی تمام کے تمام، اب نیکسٹ بندوں کا کام ہوگا کہ وہ ان کو پروسیس کر لے۔ پروسیس کا کیا مطلب؟ کہ وہ ان تمام انفارمیشن کو کلاسیفائی کرے اور پھر ان کو سمرائز کرے۔ کلاسیفائی کا مطلب کہ جو سیم انفارمیشن ہے، جو ایک چیز سے ریلیٹڈ انفارمیشن ہے، ان کو ایک بکس کے اندر لکھ لے، جو دوسری کیٹیگری کے انفارمیشن ہے ان کو ایک الگ گروپ کے اندر لکھ لے، اور اسی طرح بزنس کے تمام انفارمیشن کو الگ الگ گروپ کے اندر کیا کر لے؟ کلاسیفائی کر لے، اور پھر کلاسیفائی کرنے کے بعد ان سے آخر میں ایک سمرائز ڈیٹا نکال لے، کہ جس طرح آپ کہتے ہو کہ بزنس کے اندر پیسہ اتنا پیسہ آ گیا اور اتنا پیسہ بزنس سے اندر چلا گیا، اب اس دوران کتنے بھی پروسیس سے گزرا وہ آپ کے لیے امپورٹنٹ نہیں ہے، یا آپ کا اس میں کوئی بھی انٹرسٹ نہیں ہے، آپ تو صرف یہی دیکھنا چاہتے ہو کہ بزنس کے اندر شروع میں جو بزنس کے اندر پیسہ آیا تھا، یا جو پیسہ بزنس نے شروع میں لگایا تھا، انویسٹ کیا تھا، وہ تھا مان لو 10,000 روپے، اور اب پیریڈ کے اینڈ کے اوپر بزنس نے 20,000 روپے وہ جنریٹ کیے ہیں، تو اس کا مطلب بزنس پروفٹ میں چل رہا ہے، بزنس جو ہے وہ گروتھ کر رہا ہے، تو آپ کے لیے یہی باتیں امپورٹنٹ ہے۔ اب بیچ کے اندر وہ پروسیس کیسا رہا، وہ پیسے اس نے کس طرح انویسٹ کیے تھے، کہاں کہاں انویسٹ کیے تھے، تو یہ تمام کے تمام ڈیٹا وہ ڈیٹا ہے کہ جو مینجمنٹ والوں کے لیے چاہیے ہوگا، یہ جو کہ باہر جو بندے ہیں جو کہ بزنس کے اندر کوئی نہ کوئی انٹرسٹ رکھتے ہیں، ان کو یہ سمرائز ڈیٹا چاہیے ہوتا ہے، تو ان تمام ڈیٹا کو کلاسیفائی کر کے ان سے یہ سمرائز ڈیٹا نکالنا، یہ پورے کے پورے عمل کو ہم کیا کہتے ہیں؟
कि डेटा को प्रोसेस करना, और लास्ट स्टेप वही कि ये कम्युनिकेट करना। यही जो आपने समराइज डेटा निकाला है, यही समराइज डेटा फिर अगर गवर्नमेंट को चाहिए तो गवर्नमेंट को देना, अगर ओनर को चाहिए तो ओनर के सामने वही डेटा प्रेजेंट करना। तो ये लास्ट स्टेप है हमारा अकाउंटिंग का। आई होप कि यहाँ तक आपको क्लियर होगी। अब नेक्स्ट जरा ये ऑर्गेनाइजेशन को देखें। बार बार मैं लफ्ज ऑर्गेनाइजेशन को इस्तेमाल कर रहा था, प्रॉपर डिफिनीशन देखे कि ऑर्गेनाइजेशन हम किसको कहते हैं। तो ऑर्गेनाइजेशन का मतलब कोई भी ऐसा लोकेशन या कोई भी ऐसा प्लेस जहाँ पे लोग इकट्ठे होते हैं एक कॉमन पर्पस के लिए, तो उस प्लेस या उस लोकेशन को हम क्या कहते हैं, ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं। उस प्लेस या लोकेशन को हम ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं। और यहाँ पे जो लोग इकट्ठे होते हैं वो क्यों होते हैं, किसी कॉमन गोल को अचीव करने के लिए वो इकट्ठे होते हैं। अब यहाँ पे दो तरह की ऑर्गेनाइजेशन हो सकती है, या बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन और नॉन बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन। क्या मतलब, यानी कि बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन वो यानी ऐसी जगह या ऐसी लोकेशन कि जहां के ऊपर लोग इस मकसद की वजह से इकट्ठे हो कि उनका जो पर्पस हो या उनका मकसद हो वो प्रॉफिट कमाना हो। तो इस तरह के ऑर्गेनाइजेशन को हम क्या कहेंगे, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन। और अगर एक ऐसी लोकेशन या ऐसी जगह है कि जहां पे लोग इकट्ठे तो हुए हैं लेकिन उनका मकसद प्रॉफिट कमाना नहीं है, बल्कि उनका मेन जो मकसद है वो सोशल वेलफेयर है, लोगों के फलाह बहबूद के लिए काम करना है, तो इस तरह के ऑर्गेनाइजेशन को हम क्या कहेंगे, सोशल वेलफेयर जिनका मकसद हो उनको हम कहेंगे नॉन बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन। तो ऑर्गेनाइजेशन दो तरह की होती है, एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन और दूसरी नॉन बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन। बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन वो जिनका मकसद प्रॉफिट कमाना है, और नॉन बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन वो जिनका मकसद सोशल वेलफेयर है। इसी को हम एक दूसरा नाम भी कहते हैं, इस नॉन बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन को इसी वजह से हम नॉन फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन भी कहते हैं, नॉन फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, कि ये प्रॉफिट के लिए काम नहीं कर रहे बल्कि लोगों की फलाह बहबूद के लिए काम कर रहे हैं कि लोगों को कुछ ना कुछ फायदा मिल जाए बिना किसी कास्ट के। अब ये नॉन फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन या नॉन बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन की बहुत सारी एग्जांपल आपके पास हो सकती है। जिस तरह आपने ये चैरिटी फंड्स वाले देखे होंगे, डोनेशन वो कैंपेन वाले होते हैं, गवर्नमेंट की बहुत सारी स्कीम्स होती है। तो इनका तमाम के तमाम इनका जो मकसद होता है वो सोशल वेलफेयर इनका मकसद होता है, मेन मकसद इनका प्रॉफिट कमाना नहीं होता। एक यहाँ मैं इसमें स्पेसिफिकली आपको बता दूं कि क्लब्स जितने भी है उसको हम नॉन बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन कंसिडर करते हैं, चाहे वो एंटरटेनिंग क्लब्स है, चाहे वो कोई सर्विस प्रोवाइडिंग क्लब्स है, या वो आपके पास जो एजुकेशनल क्लब्स है जिस तरह के आपके जो कोचिंग सेंटर्स वगैरह हो गए, इनको हम सब क्लब्स के अंदर कंसिडर करते हैं। अच्छा, इनका जो मेन काम होता है वो प्रॉफिट नहीं होता, अगरचे वो साइड बाय साइड प्रॉफिट भी कमा रहे होते, लेकिन बाय डेफिनेशन हम कंसिडर करते हैं कि ये लोगों की फलाह बहबूद के लिए काम कर रहे होते हैं। जिस तरह अगर कोई एंटरटेनिंग क्लब है तो बाय डेफिनेशन उसका पर्पस ये होता है कि लोगों को एंटरटेन करना, लोगों को फन प्रोवाइड करना। और इसी तरह अगर कोई एजुकेशनल सेंटर है तो उसका मेन मकसद होता है लोगों को एजुकेशन प्रोवाइड करना, अगरचे उस साइड में प्रॉफिट भी कमा रहे होते हैं, लेकिन चूंकि मेन काम उनका प्रॉफिट नहीं है तो इस वजह से उसको हम बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन कंसिडर नहीं करते और उसको हम नॉन बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं। अब जो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है ये हमारे पास तीन तरह की हो सकती है। नंबर वन, सोल ट्रेडर, सेकंड है पार्टनरशिप, और तीसरा है लिमिटेड लाइबिलिटी कंपनी। सिंपल एक लाइन डिफरेंस है इन तीनों के दरमियान। देखो, जो सोल ट्रेडर है इसका मतलब कि एक बिजनेस है और इसका जो मालिक है वो सिर्फ और सिर्फ एक ही बंदा है। सोल का मतलब भी वन होता है, ये लफ्ज सोल ट्रेडर है, यानी इस तरह का बिजनेस के जिसका जो ओनर है वो सिर्फ और सिर्फ एक बंदा है और उस अकेले बिजनेस को चला रहा है, चाहे वो बिजनेस के प्रॉफिट होते हैं, उस बिजनेस के लॉस होते हैं, या कोई भी जितने भी मैनेजमेंट के डिसीजन हैं उन सब के लिए रिस्पॉन्सिबल सिर्फ और सिर्फ वही एक बंदा है। तो इस तरह के बिजनेस को हम क्या कहेंगे, सोल ट्रेडर या सोल प्रोप्राइटरशिप भी इसको कहते हैं। पार्टनरशिप का क्या मतलब, पार्टनरशिप यही समझ लें कि अगर एक से ज्यादा बंदे हो गए और इनकी तादाद मैक्सिमम 2 से लेकर 20 तक बताई जाती है, लेकिन ये एक पार्टनरशिप एग्रीमेंट के थ्रू अगर 2 से लेकर 20 तक या एक से ज्यादा बंदे उन्होंने आपस में कोलैबोरेट किया और एक एग्रीमेंट के थ्रू
وہ انہوں نے ایک کامن بزنس سٹارٹ کیا کہ جس کے اندر وہ تمام کے تمام مالکان ہیں سارے کے سارے اپنے ریٹن ایگریمنٹ کے تحت پروفٹ یا لاسز کے لیے ریسپانسبل ہیں. تو اس طرح کے بزنس کو ہم کیا کہیں گے؟ پارٹنرشپ کہیں گے. اب سول ٹریڈر اور پارٹنرشپ ان دونوں میں ایک بہت بڑا مسئلہ ہے اور وہ مسئلہ ہے ان کی ان لمیٹڈ لائبلٹی کا. یہاں میں لکھ لیتا ہوں ان لمیٹڈ لائبلٹی. اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ ان لمیٹڈ لائبلٹی کا مطلب یہ ہوتا ہے جیسے مان لو کہ بزنس کو شروع میں سٹارٹ کرنے کے لیے کچھ پیسے چاہیے. جس طرح کہ مان لو کہ بزنس کو سٹارٹ کرنے کے لیے 30 لاکھ روپے چاہیے تھے. اب جو بندے ان بزنس کو سٹارٹ کر رہے تھے چاہے وہ سول ٹریڈر تھا یا پارٹنرشپ کے اندر تھے ان کے پاس 20 لاکھ روپے تو اپنے موجود تھے لیکن 10 لاکھ روپے جو تھے وہ اپنے موجود نہیں تھے. تو انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے تھرڈ پارٹی سے لون لیا اور کہا کہ جب ہمارا بزنس چلے گا اور پرافٹ ہمیں ہوگا تو ہم آپ کو یہ آپ کے 10 لاکھ روپے واپس چکا دیں گے. تو لوگوں نے ان کو پیسے دے دیے کہ اچھا جب بزنس چلے گا اور پرافٹ ہوگا تو ہم اپنے پیسے واپس لے لیں گے. اب ان کے پاس 30 لاکھ روپے جو ان کو بزنس کو سٹارٹ کرنے کے لیے چاہیے تھے وہ ان کے پاس پورے ہیں. اب 30 لاکھ روپے سے انہوں نے ایک بزنس کا سٹارٹ لیا. اب دو باتیں ہیں آگے. یہ بزنس کامیاب بھی ہو سکتا ہے اور یہ بزنس ناکام بھی ہو سکتا ہے. چل بھی سکتا ہے اور نہیں بھی چل سکتا. اب اگر ان کیس یہ بزنس نہ چلے اور الٹا پرافٹ کے بجائے یہ لاس کے اندر چلا جائے تو ان کے جو 30 لاکھ روپے تھے یہ تو ڈوب جائیں گے. اب جو 20 لاکھ روپے تھے وہ تو چلو ان کے اپنے تھے وہ تو چلو ڈوب گئے انہی کو ڈائریکٹ نقصان ہوا. لیکن جو 10 لاکھ روپے انہوں نے باہر سے لیے تھے وہ 10 لاکھ روپے کا کیا ہوگا؟ اب جن لوگوں نے ان سے وہ 10 لاکھ روپے لیے تھے وہ تو ان کو چھوڑیں گے تو نہیں. انہوں نے تو اپنا لون واپس ان سے لینا ہے. اب وہ کیا کریں گے جب ان کو پتہ چل جائے گا کہ فلاں بزنس کو لون دیا تھا وہ بزنس لاس کے اندر جا رہا ہے اور کچھ ہی ٹائم بعد وہ بینکرپٹ ہو جائے گا وہ بزنس ختم ہو جائے گا تو وہ کیا کریں گے اس بزنس کے پاس آئیں گے اور بزنس کے پاس جو کچھ بچا ہوا ہوگا تو وہ تمام کے تمام چیزوں کو بیچیں گے اور اپنا لون اس سے ریکور کریں گے. جیسے مان لو کہ بزنس کے پاس صرف اور صرف اتنا اماؤنٹ تھا کہ 7 لاکھ روپے بزنس کی جو چیزیں باقی بچی تھی ان سے صرف اور صرف 7 لاکھ کا لون ریکور ہوا. 3 لاکھ کا لون اب بھی باقی ہے. تو وہ جن لوگوں نے ان لون دیا تھا وہ لینڈرز وہی لون دینے والے وہ کیا کریں گے کہ ان کے جو مالکان ہیں چاہے سول ٹریڈر کے اندر اگر اکیلا مالک ہے یا پارٹنرشپ کے اندر جتنے بھی مالکان ہیں تو وہ ان تمام مالکان کے بزنس کی جتنی چیزیں تھی وہ تو انہوں نے آلریڈی بیچ لی. اب ان کی پرسنل جو چیزیں ہیں ان کی پرسنل گاڑی ہے ان کا پرسنل بینک بیلنس ہے یا ان کے گھر میں کوئی ایون کی کوئی چیز پڑی ہے جو کہ ان کا پرسنل ہے ذاتی ہے تو وہ کیا کریں گے کہ بزنس چیزوں کو بیچنے کے بعد ان پرسنل چیزوں کے اوپر آئیں گے اور وہ پرسنل چیزیں بیچ کر اپنا لون ریکور کریں گے. تو لائبلٹی کا مطلب ہوتا ہے ذمہ داری یعنی وہ لون کی جو ذمہ داری ان کے اوپر تھی وہ ان لمیٹڈ تھی. بزنس کی اپنی چیزیں ختم ہوئی اب بھی لائبلٹی سر سے اتری نہیں ہے. وہ لوگ کہاں تک آئیں گے؟ گھر تک آئیں گے لیکن اپنی وہ لون کو اپنی اس اماؤنٹ کو وہ کیا کریں گے کسی نہ کسی طریقے سے پورا کریں گے. تو ان سول ٹریڈر اور پارٹنرشپ اس کا ہم کہتے ہیں کہ اس کی جو لائبلٹی ہوتی ہے وہ ان لمیٹڈ ہوتی ہے. جن لوگوں نے آپ کو لون دیا ہوتا ہے وہ آپ کے پرسنل چیزوں تک آ سکتے ہیں. اب اسی مسئلے کو ختم کرنے کے لیے پھر لوگوں نے کیا کیا انہوں نے لمیٹڈ لائبلٹی کمپنی کا ایک کنسپٹ دیا کہ لمیٹڈ لائبلٹی کمپنی کیا ہوگی اس کے نام میں خود ظاہر ہے کہ جس کی لائبلٹی جو ہو وہ کیا ہوگی وہ لمیٹڈ ہوگی یعنی صرف اور صرف وہی چیزیں جو کہ بزنس کے پاس ہے وہ آپ بیچ کے اپنا لون ریکور کر سکتے ہو. اس سے آگے جو پرسنل چیزیں ہیں اس کے اندر آپ انٹرفیئر نہیں کر سکتے. تو اس والے بزنس کو لوگوں نے کیا نام دیا؟ لمیٹڈ لائبلٹی کمپنی. اور یہ بھی 2 سے لے کر آگے کتنے بھی بندے ہو اس کے اندر ایڈ ہو سکتے ہیں. آئی ہوپ کہ یہ 3 چیزیں بھی آپ کو کلیئر ہوگی. اب تھوڑا سا میں آپ کو ایک بتا دوں کہ ایک لفظ بتایا جاتا ہے اکاؤنٹنٹ کا اور ایک لفظ یہاں پہ میں نے آپ کو بتایا تھا بک کیپر کا کہ ان دونوں کے درمیان ڈفرنس کیا ہوتا ہے. تو یہاں دیکھ لیں کہ بک کیپر کا میں نے آپ کو بتایا کہ صرف اور صرف وہی بندہ اسپیسیفک وہی بندہ جو کہ اکاؤنٹنگ کی بکس کو مینٹین رکھتا ہے اس کو ہم کیا کہیں گے؟ اس کو ہم کہیں گے بک کیپر. لیکن بک کیپنگ کے علاوہ
और भी तो काम होते हैं अकाउंटिंग के अंदर। ये आपने अभी देखा कि उनको हम फिर प्रोसेस करते हैं, क्लासिफाई करते हैं, उनको समराइज करते हैं प्रॉपर ग्रुप्स के अंदर, फिर आखिर में उनसे एक प्रेजेंटेबल डेटा निकालते हैं। तो ये बाकी पूरे के पूरे जो काम होते हैं, इनके लिए रिस्पॉन्सिबल बुक कीपर नहीं होता, बल्कि इन तमाम के तमाम काम को ओवरऑल इन पूरी चीजों को जो डील कर रहा होता है, उस बंदे को हम क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं अकाउंटेंट। तो ये एक बहुत बड़ा डिफरेंस है अकाउंटेंट और बुक कीपर के अंदर। बुक कीपर स्पेसिफिक बुक कीपर को मेंटेन करने वाला, और अकाउंटेंट इन तमाम के तमाम रिकॉर्ड, प्रोसेस और कम्युनिकेट सब के लिए रिस्पॉन्सिबल बंदा वो क्या कहलाता है? वो कहलाता है अकाउंटेंट। अच्छा, लेक्चर को एंड करने से पहले थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ FA1 और MA1 के दरमियान डिफरेंस के बारे में, क्योंकि ज्यादातर जो स्टूडेंट होते हैं वो इन दो सब्जेक्ट को पैरेलल लेकर चलते हैं, दोनों सब्जेक्ट को एक साथ पढ़ते हैं, तो फिर उनको बहुत ज्यादा कंफ्यूजिंग होती है कि FA1 के अंदर भी हम वही चीजें पढ़ रहे हैं, उसी से रिलेटेड चीजें हम MA1 के अंदर भी पढ़ रहे होते हैं। तो इन दोनों के अंदर बेसिक जो डिफरेंस है वही मैं आपको थोड़ा सा क्लेरिफाई कर लेता हूँ यहाँ पे। FA1 और दूसरा है MA1। देखिए, FA1 का मतलब है फाइनेंशियल अकाउंटिंग और MA1 का मतलब है मैनेजमेंट अकाउंटिंग। ये बात तो आपको भी पता होगी। आगे डिफरेंस क्या है जरा समझ लें। देखिए, अगर ये एक बिजनेस है, ये मान लो कि ये कोई भी बिजनेस है। अब इस बिजनेस के पास क्या करेगा कि शुरू के अंदर लोग इस बिजनेस के अंदर पैसा इन्वेस्ट करेंगे, यानी इस बिजनेस के पास पैसा आएगा। अब नेक्स्ट क्या होगा कि यही बिजनेस इस पैसे को कहीं ना कहीं इस्तेमाल करेगा, कोई चीजें लगेगा या खुद रॉ मटेरियल लेकर उनसे कोई चीजें बनाएगा और फिर वही चीजें बाहर बेचेगा। जो लेबर का खर्च आएगा वो लेबर को देगा, बाकी जो कुछ खर्च आएगा तो वो तमाम के तमाम अखराजात को निकालेगा, और आखिर में जो फायदा बचेगा वही फायदा जिन बंदे ने के अंदर ये पैसे इन्वेस्ट किए थे उस मालिक को वो प्रॉफिट रिटर्न करेगा। तो बिजनेस के अंदर पैसे आए और वो पैसे बिजनेस के अंदर इस्तेमाल होकर वही पैसे दूसरे एंड पर बिजनेस से निकल गए। ये एक अकाउंटिंग पीरियड के दौरान यही कुछ बिजनेस के साथ होता है। अब देखो, ये बिजनेस के अंदर पैसे का आना और बिजनेस के अंदर पैसे का वापस जाना, यही बातों को अगर हम डील करें तो ये हम डील करते हैं FA1 के अंदर, जबकि MA1 के अंदर हम स्पेसिफिकली फिर उस पैसे का यूटिलाइजेशन के ऊपर फोकस करते हैं कि वो जो पैसा बिजनेस के पास आया था, अब वो कहाँ कहाँ इस्तेमाल हुआ और किस तरह से इस्तेमाल हुआ, या जो पैसा बिजनेस के पास आता है बिजनेस उस पैसे को किस तरीके से इस्तेमाल करेगा, ये वाला काम होता है MA1 का। या इसकी जो अकाउंटिंग करनी होती है वो कौन लोग करते हैं, या वो हम किस सब्जेक्ट के तहत करते हैं? MA1 के अंदर। अच्छा, दूसरा जो बहुत बड़ा डिफरेंस है FA1 और MA1 के अंदर वो ये है कि FA1 के अंदर जो अकाउंटिंग हम करते हैं वो हम कुछ लॉज और स्टैंडर्ड को सामने रख कर करते हैं। थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया कि बिजनेस से रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन है उनको रिकॉर्ड करके क्लासिफाई करना और फिर उनको एक समराइज करके इस तरीके से समराइज करना कि वो प्रेजेंटेबल हो, आगे लोगों को हम वो दिखा सके, जितने भी लोग बिजनेस के अंदर इंटरेस्ट रखते हैं उनको हम वो डेटा प्रोवाइड कर सके। तो इसके लिए जरूरी होता है कि ये वाली समराइज डेटा आपने एक लॉ के तहत बनाया हो, किसी स्टैंडर्ड के तहत बनाया हो, ताकि एक यूनिवर्सलिटी रहे, पूरी के पूरे लोग उसको समझ सके। अगर मैं अपनी लॉ के तहत बनाऊंगा, अगला कोई बंदा अपनी लॉ के तहत बनाएगा, कहीं पे कोई और रूल्स फॉलो करता है, तो फिर तो वो समझ से बाहर होगी ना। अगर वही डेटा मैं आपके सामने रखूं तो आप मेरे डेटा को फिर नहीं समझ सकोगे, मैं किसी और का डेटा नहीं समझ सकूंगा। मुझे क्या पता कि इसने कौन से रूल्स को और कौन से रेगुलेशन को सामने रखकर ये डेटा बनाए हैं। तो FA1 का जो डेटा, चूंकि ये डेटा हम एक्सटर्नल लोगों के लिए बनाते हैं, ये अकाउंटिंग एक्सटर्नली की जाती है, तो इस वजह से ये एक लॉ और स्टैंडर्ड के तहत की जाती है। जबकि MA1 के अंदर कोई भी ऐसा लॉ जरूरी नहीं होता। जैसे आपकी मर्जी हो तो आपकी अपनी मैनेजमेंट के लिए है ना, आप अपने बिजनेस को चलाने के लिए मुख्तलिफ चीजों की अकाउंटिंग रखते हो, मुख्तलिफ चीजों के हिसाब किताब अपने पास रखते हो, तो आपकी मर्जी, कोई भी लॉ आप इस्तेमाल करो या कोई भी रूल्स और रेगुलेशन आपके अपने हो, बाहर से हो, किसी और से अपने छुपाए हो, तो आपकी अपनी मर्जी है, किसी तरीके से भी आप वो कर सकते हो। तो नेक्स्ट ये पॉइंट पे लिखे कि MA1 की जो अकाउंटिंग होती है, मैनेजमेंट की अकाउंटिंग, ये इंटरनली होती है और किसी भी लॉ के तहत नहीं की जाती। इसी तरह FA1 की अकाउंटिंग चूंकि एक लॉ के तहत है, एक्सटर्नली है, तो फ्रीक्वेंटली हम ये अकाउंटिंग नहीं कर रहे होते।
बल्कि एक स्पेसिफिक पीरियड के एंड पर जाकर हम ये अकाउंटिंग परफॉर्म करते हैं। और स्पेसिफिक पीरियड के लिए क्यों? क्योंकि हर टाइम तो हम बाहर के लोगों को नहीं बताएंगे ना कि बिजनेस के अंदर क्या कुछ चल रहा है। डेली टू डेली ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करना, डेली के डेली अपनी अकाउंटिंग को मेंटेन करना, वो तो मैनेजमेंट वालों का काम है। तो यहाँ मैनेजमेंट की जो अकाउंटिंग होती है वो डे टू डे होती है, जबकि यहाँ FA1 की जो अकाउंटिंग होती है वो पीरियाडिक होती है, एक खास पीरियड के बाद होती है। वो पीरियड कोई ईयर भी हो सकता है, 3 महीनों का पीरियड भी हो सकता है, 6 महीनों का पीरियड भी हो सकता है, लेकिन एक स्पेसिफिक पीरियड के बाद जाकर ये अकाउंटिंग की जाती है। जबकि मैनेजमेंट के अकाउंट वो हर टाइम की जाती है मैनेजमेंट वालों के लिए।